बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 जनवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला जो मंसूबा है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि बल्ला लेकर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कुछ नहीं बिगाड़ सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर जमात आज भी एक वैलिड और जो ऑथोराइज्ड और रजिस्टर्ड जमात है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, इनके साथ जो इनको दोबारा परेशानी लाहक हो गई। बल्ले का निशान वापस लेने के बावजूद, इमरान खान को नाअहल करने के बावजूद, इमरान खान को जेल में डालने के बावजूद जो 2/3 मेजॉरिटी है लीडर्स की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छुड़वाने के बावजूद भी खौफ है। और अब करारदादें पेश की जा रही हैं सेनेट में। एक ही दिन में 2 करारदादें आज पेश की गई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बल्ले के निशान के फ़ैसले के बाद। और वो करारदादें ये हैं कि हर सूरत इंतखाबात नहीं होने चाहिए। इनको खौफ किस बात का है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को और उम्मीदवारों को जो इंतखाबी निशान अलाट किए गए हैं, सबसे बड़ी ज़्यादती तो ये की गई है कि पहले आज़ाद उम्मीदवारों को पैनल में, कि जो उनका नेशनल असम्बली का और फिर उनका जो प्रोविंशियल असम्बली का था, तो वो एक पैनल और एक ही निशान होता था। अब इन्होंने फॉर एग्ज़ाम्पल कोई भी उम्मीदवार है जो एनए का भी इलेक्शन लड़ रहा है और उसी वहीं पे वो पीपी का भी इलेक्शन लड़ रहा है, किसी जो प्रोविंशियल जो सीट है उसका भी, तो उस पीपी में भी उसका अलग निशान है और दूसरी जानिब अलग निशान है। अच्छा, एक तो ये ज़्यादती है। इसके ख़िलाफ़ रेहाना डार जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातून रहनुमा हैं, उस्मान डार की वालदा उमर डार की, उन्होंने ऐलान किया है कि वो लाहौर हाई कोर्ट जा रही हैं, चूँकि एक पैनल को एक ही निशान मिलना चाहिए, अलग अलग निशान नहीं होने चाहिए। ये कन्फ्यूजन पे कन्फ्यूजन फैलाना चाहते हैं। फिर इन्होंने ज़्यादती ये की कि इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को जो अलाट किए हैं जो इंतखाबी निशान, वो हद तक आमेज़ और तौहीन आमेज़ हैं। अब जो हमारे माशरे में जैसे जूते का निशान है, अब आपको 100 इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन शाह महमूद कुरैशी हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया के ख़ानदान में से हैं और उनके बेटों को आपने अगर जूते का दे दिया है, निशान दे दिया है, या आपने किसी को कोई कैटल दे दी है, किसी को प्याला दे दिया है और किसी को आपने लालटेन दे दिया है, किसी को आपने कुछ दे दिया है, तो इंतहाई अफसोसनाक रवैया रखा गया है। और मुख्तलिफ़ लोगों की जानिब से ये कहा गया है कि बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के लिए चैनक का जो बैरिस्टर गौहर अली ख़ान को चैनक का निशान दिया गया है, शहरियार आफरीदी को बोतल का दिया गया है, अली अमीन गंडापुर को बोतल का दिया गया है, शानदाना गुलजार को प्याला का दिया गया है, परवेज़ इलाही की अहलिया कैसरा इलाही को फ्रिज का दिया गया है, और इसी तरीके से जो बैरिस्टर तैमूर मलिक हैं उनको क्लॉक दी गई है। और जो वाइस चेयरमैन है शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी मेहरबानो कुरैशी, उनको चिमटा दिया गया है, खातून हैं, उनको चिमटा दिया गया है। और जो ज़ैन कुरैशी, उनको जूता दिया गया है, एक टनल दिया गया है। इसी तरीके से व्हील चेयर दी गई है असद कैसर को, और बाकी जो हुक्के का निशान दिया गया है, हारमोनियम का रैकेट का निशान दिया गया है। तो ये सारे का सारा जो निज़ाम है टेनिस बॉल का, तो मैं समझता हूँ कि इंतहाई ढोल का निशान दिया गया है, और जो क्रिकेट स्टैम्प्स हैं उसका निशान दिया गया है, वाटर जो बाइन है उसका दिया गया है, और जो सास का दिया गया है, फूल गोभी का दिया गया है, ये सारी चीज़ें, चूल्हे का दिया गया है, घड़ियाल का दिया गया है, प्रेशर कुकर का दिया गया है। ये सारी की सारी कहानी है। अब ये पागल हैं या इनको ये लगता है कि ये अवाम को ऐसे बेवकूफ़ बना लेंगे और अवाम में कन्फ्यूजन फैला लेंगे। एक बंदे के पास एक हल्का है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पोर्टल बनाने जा रही है। उस पोर्टल पे जैसे ही आप हल्का लिखेंगे, फॉर एग्ज़ाम्पल हल्का 89 है मियाँ वाली का, तो आप जैसे हल्का 89 लिखेंगे, NA 89, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट और उसका निशान आ जाएगा। तो पाकिस्तान में बैठा हर शख्स इंटरनेट के ज़रिए उस पोर्टल पे जाके वो देख सकेगा कि कोई कह सकता है कि जी मेरा NA 127 है, तो NA 127 में वो देखना चाहता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कौन सा उम्मीदवार है जो NA 127 पर है, तो वो पोर्टल पे जाके NA 127 लिखेगा, पूरा डाटा आ जाएगा कि इसमें
N127 میں پاکستان تحریک انصاف کے یہ امیدوار ہیں اور یہ اس کا نشان ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف تو ہر وقت ایک قدم آگے ہوتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے تو ان کا سارے کا سارا جو انہوں نے ایک پلاننگ کی ہوئی تھی یا ان کی جانب سے جو بیانیہ بنایا گیا تو اس کو اڑا کے رکھ دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایسا ایک میکنزم دے رہے ہیں کہ پاکستان میں ہر خاتون، ہر فرد، ہر وہ شخص جس کا ووٹ بنا ہوا ہے اس تک پیغام پہنچ جائے گا کہ آپ کے حلقے کا یہ پی ٹی آئی کا یہ عمران خان کا کینڈیڈیٹ ہے اور اس کا یہ نشان ہے۔ بات ختم۔ اب آپ نے یہ جو فیصلہ دیا ہے، آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے انتخابات کی کریڈیبلٹی کو برباد کر دیا ہے۔ آپ نے پاکستان تحریک انصاف سے جو ریزروڈ سیٹس ہیں وہ چھین لی گئی ہیں۔ آپ نے آزاد امیدوار کر کے تو سینٹ کا آگے جو الیکشن ہے وہ سب سے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ہارس ٹریڈنگ ہوگی، آپ نے اس کو برباد کر دیا۔ تو آپ نے تو ملک کو نقصان پہنچایا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا تو جو بیانیہ ہے وہ دن بدن آگے جا رہا ہے لیکن ملک کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا گیا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جہاں یہ پورٹل بنا دیا گیا، اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ سرپرائز دیا ہے، اور جو بلے کا نشان لینے کے بعد بھی پاکستان تحریک انصاف کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آزاد پینل اتنا بھاری تعداد میں جیتے گا کہ ان سب کو اڑا دے گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے ساتھ یہ اعلان کیا ہے کہ وہ 3 رکنی بینچ کے فیصلے کے خلاف کل ہی سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپیل دائر کرنے جا رہے ہیں۔ یہ نظر ثانی اپیل ہوگی، اور بیرسٹر گوہر علی خان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں نظر ثانی اپیل دائر کریں گے، اور انہوں نے کہا کہ پارٹی امیدوار آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑیں گے۔ ہم انتخابی مہم خود چلائیں گے کہ یہ ہمارے امیدوار ہیں اور یہ ان کے نشان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے متنازع فیصلوں میں آج ایک نئے فیصلے کا اضافہ ہوا ہے۔ پی ٹی آئی کے امیدوار آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس فیصلے سے ہماری مخصوص نشستیں چلی گئی ہیں، ہمارے امیدواروں کے انتخابی نشانات بھی مختلف ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پارٹی کے پاس انتخابی نشان بلہ رہے یا نہ رہے، عوام بانی پی ٹی آئی عمران خان کی آواز پر ووٹ دیں گے۔ ہم اپنے امیدواروں کی نئی فہرستیں تیار کریں گے اور ان کی انتخابی مہم چلائیں گے۔ ہم ایک ایک گھر میں جا کے بتائیں گے کہ یہ عمران خان ہے اور یہ عمران خان کا نشان ہے۔ ہر امیدوار عمران خان ہوگا اور ہر نشان جو ہے وہ عمران خان کا نشان ہوگا۔ تو ہم بھرپور اس کے اوپر کمپین کریں گے اور ہر صورت ہم یہ جو سازشیں ہیں اس کو ختم کریں گے۔ دوسری جانب عام انتخابات ملتوی کروانے کے حوالے سے ایک سینٹ میں قرارداد پیش کی گئی ہے، قرارداد جمع کروائی گئی ہے۔ عام انتخابات 2024 ملتوی کروانے کے لیے سینٹ سیکریٹریٹ میں قرارداد سینیٹر بلال الرحمان نے جمع کروائی ہے کہ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی خدشات کے باعث امیدواروں کو انتخابی مہم کے دوران دہشت گردوں کے حملے کا خدشہ ہے۔ قرارداد میں سینیٹر نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے ووٹرز اور امیدواروں میں احساس محرومی ہے، جبکہ صوبے میں الیکشن کی تاریخ غیر موزوں ثابت ہو رہی ہے۔ عام انتخابات کو 8 فروری کی بجائے موزوں تاریخ تک ملتوی کیا جائے۔ سینیٹر ہلال الرحمان نے کہا، اب ہلال الرحمان جو فضل الرحمان کا ہی ہو سکتا ہے، کہتے ہیں کہ شدید سردی اور برف باری خیبر پختونخوا میں شہریوں کو سازگار ماحول میں ووٹ ڈالنے سے روک رہی ہے۔ امیدواروں کے لیے الیکشن مہم چلانا مشکل ہو رہا ہے۔ قرارداد جمع کرانے والے ہلال الرحمان فاٹا سے آزاد سینیٹر ہیں، لیکن چونکہ اس وقت فضل الرحمان کا یہ بیانیہ ہے تو اس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے۔ انتخابات سے متعلق سینٹ سیکریٹریٹ میں جمع قراردادوں کی تعداد 3 ہو گئی ہے، جس میں انتخابات ملتوی کروانے کے حوالے سے متعلق 2 قراردادیں، جبکہ وقت پر انتخابات کروانے کے حوالے سے جماعت اسلامی کی ایک جو قرارداد ہے وہ آئی تھی، اور انتخابات ملتوی کروانے کے حوالے سے جو 2 آئی تھی اس میں ایک اور قرارداد کا اضافہ ہوا ہے، اور یہ قرارداد بیسیکلی اس کا مقصد یہ ہے کہ جی ہر صورت انتخابات کو روکا جائے۔ اب میں حیران ہوتا ہوں، اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ کیا یہ اتنے خوف زدہ ہیں کہ عمران خان کو انہوں نے سزا دلوائی، وہ 162 دن سے جیل میں ہیں، وہ نااہل ہو چکے ہیں، کوئی عدالت ان کے فیصلہ، ہائی کورٹ نے کیس لگایا، نہ سماعت ہوئی، سپریم کورٹ آف پاکستان توشہ خانہ کا جو کیس ہے اس کو مقرر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہ سلسلہ ایسے ہی جاری ہے۔ عمران خان کو آپ نے عمران خان سے جو ٹکٹ ہے وہ ڈسکس کرنے نہیں دیا، آپ نے مشاورت نہیں کرنے دی، آپ نے ایک ڈاکومنٹ نہیں جانے دیا، آپ نے کاغذ تک نہیں جانے دیا، یہ سارا کچھ آپ نے کر کے دیکھ لیا۔ پھر اس کے بعد آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹا کے آپ نے بیرسٹر گوہر علی خان کو چیئرمین بنانے کا کہا، وہ بن گئے۔ وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی مشاورت سے بنے، لیکن آپ عمران خان کو ہٹانا چاہتے تھے، ہٹا دیا گیا۔ پھر اس کے بعد بلے کا نشان تھا، آپ کو اتنا خوف تھا، بلے کا نشان بھی لے لیا گیا۔
اب کس چیज़ کا खौफ है, अब किस चीज़ की ये करारदाद पे करारदाद आ रही है इंतखाबात मुलतवी करवाने की? वो खौफ ये है कि आपको पता है कि आप तो इलेक्शन के लिए फील्ड में जाने के काबिल भी नहीं हैं, आप तो अवाम के पास जाने के काबिल भी नहीं है, आप तो अवाम को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, आप तो अवाम से खौफज़दा हैं। यही वजह है कि आप इस तरह के सहारे ले रहे हैं। और जो बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने बात की है कि क्या आर्टिकल 62(1)(f) नया ईजाद हो गया है सेक्शन 215 इलेक्शन एक्ट की सूरत में, और अब इलेक्शन एक्ट 215 के तहत सियासी जमातों को खेल से ही अलग कर दिया जाएगा। ये आर्टिकल 62(1)(f) जैसे माजी में इस्तेमाल होता रहा है को अब ये वो काम आप कह रहे हैं। इस हद तक जो सीनियर वकला हैं वो तशवीश का इज़हार कर रहे हैं काजी फैसल साहब के फ़ैसले पर। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े दबंग तरीके से अपनी जो मुहिम है वो चला रही है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनकी हर साजिश का उनके पास तोड़ मौजूद है और उन्होंने प्लानिंग की हुई है, और वो साथ साथ अपनी जो एक्टिविटीज़ हैं उनको जारी रखेंगे। एक तरफ पोर्टल बना के जो कन्फ्यूजन बनाई गई वो ख़त्म करेंगे, अपने हर वोटर को बताएंगे कि आपके हल्के में ये कैंडिडेट है और ये उसका सिंबल है, और दूसरी जानब सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को भी चैलेंज करेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।